यूरोप का एक छोटा सा मुल्क है जमहूरिया चेक, जिसे रिपब्लिक ऑफ चेक भी कहा जाता है। मैंने इसकी इकोनॉमिक स्ट्रेंथ को स्टडी किया, मैंने इसके सिस्टम को स्टडी किया तो पता चला कि यहाँ के 100% लोग पढ़े लिखे हैं, यानी कि लिटरेसी रेट 100% है। और इसके साथ साथ जो एम्प्लॉयमेंट रेट है ये भी 100% से ज़्यादा है। मतलब अगर 100 लोग हैं तो उनके पास 100 से ज़्यादा जॉब्स भी हैं। अगर आपका एक जॉब से दिल भर गया है या आपके माइंड एप्टीट्यूड के मुताबिक, आपके जहनी मिलान के मुताबिक वो जॉब नहीं है, तो आप इस जॉब को छोड़ के किसी दूसरी जॉब पर भी शिफ्ट हो सकते हैं। चाइल्ड लेबर बिल्कुल भी नहीं है। तालीम, सेहत, फ़ोन, गैस, बिजली, तमाम सहूलियात मुफ्त हैं। बस आपने ये काम करना है कि आपने अपनी पसंद की जॉब करनी है, आपने अपने लाइफ स्टाइल को इंजॉय करना है और लंबी उम्र पानी है। लोगों की लंबी उम्र है, लड़ाई झगड़े बिल्कुल भी नहीं है। क्राइम रेट वहाँ पे ज़ीरो है, वहाँ पे कोई क्राइम होता ही नहीं। और वो पुलिस स्टेशन में रिपोर्ट हुए कई महीने हो चुके होते हैं कि वहाँ पे कोई छोटा मोटा भी क्राइम नहीं होता। मेरे दोस्तों, ये सारे का सारा करिश्मा वहाँ पे कैसे हुआ, इतनी डेवलपमेंट वहाँ पे कैसे हुई? इसका एक ही राज है, परपेचुअल ऑफ द सिस्टम्स, कंटिन्यूटी ऑफ द सिस्टम। वहाँ पे जो भी एक सिस्टम है, मैं ये नहीं कहता कि आपको बादशाहत को बुरी चीज़ है, मैं ये भी नहीं कहता कि जमहूरियत बुरी चीज़ है। हर निज़ाम के कुछ फ़वाइद भी हैं, कुछ नुकसानात भी हैं। आप कोई एक सिस्टम पकड़ लें और उसको आप राइज कर दें और उसी के मुताबिक चलें। देख लें, जितने भी ममालिक हैं जिनको हम तरक्की याफ्ता मुल्क कहते हैं, हमारे नौजवान वहाँ पे धड़ाधड़ वीज़े लगा कर जा रहे हैं। बड़ी लंबी लंबी लाइनें उनकी एम्बेसीज के बाहर लगी हुई हैं। वहाँ पे बादशाहतें भी हैं, वहाँ पे जमहूरियत भी है। एक सिस्टम के साथ वो मुंसलिक है और वो सिस्टम साल हर साल से चलता जा रहा है। ये नहीं कि वहाँ पे हर 2 साल के बाद इंतखाबात होते हैं, हर 3 साल के बाद एक नया वज़ीर आज़म आ जाता है और इसके बाद फिर उनके मामलात में कोई एक अदारा आर्मी मुदाखलत करती है। कभी मार्शल लग जाता है, तो कभी जमहूरियत है, तो कभी हाइब्रिड है, कभी इन सब का मुरब्बा है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं। अगर उन्होंने तरक्की की है तो एक सिस्टम के तहत चल कर की है। उनके पास इंफ्रास्ट्रक्चर अगले 50 साल का उन्होंने इंस्टॉल कर लिया हुआ है। हॉस्पिटल्स, सेहत के लिए हॉस्पिटल्स, तालीम के लिए तालीमी अदारे और इंसाफ का निज़ाम उन्होंने अगले 50 साल का, अगले 100 साल का उन्होंने ले आउट कर लिया हुआ है और इससे आगे की वो रिसर्च में लगे हुए हैं। जबकि हमारे यहाँ तूने मेरा गिरबान पकड़ा, तेरी धोती मेरे हाथ में, तूने मेरी चड्डी को हाथ डाला, मैंने तेरे मुक्का मारा, हम तुझे मार देंगे, बूटों की ज़रब से तुम्हारे दांत निकाल देंगे, तुम्हारी हड्डियां तोड़ देंगे, पूरी तंजीम, पूरी पार्टी ख़त्म कर देंगे, सारे लीडरों को जेलों में भर दो, इनके ऊपर बोगस पर्चे काट दो, कारकुनों को 1000-2000 बंदे मार दो, अमन हो जाएगा। लाशें उठ रही हैं, कभी बलोचिस्तान के अंदर, तो कभी KPK के अंदर, कभी बल्तिस्तान के अंदर, तो कभी कश्मीर के अंदर तमाशे हैं और कत्लेआम है, मैसेकर्स हैं, बड़े बड़े कत्लेआम करते हैं, हजार बंदा मारते हैं। और यहाँ की IGs, यहाँ के सीनियर पुलिस अफसरान शर्म महसूस नहीं करते। बबांगे दोहल प्रोग्राम्स में कहते हैं 1000 बंदा मार दो तो अमन कायम हो जाएगा। मेरे दोस्तों, अगर यहाँ पे ऐसे होगा, फौज ने अवाम का गिरबान पकड़ा हुआ है, अवाम उनकी चड्डी उतार रहे हैं। पहले पाक फौज जिंदाबाद का नारा लगता था, अब फौज पर अवाम को एतमाद ही नहीं। आप एक घर की मिसाल ले लें, अगर भाई को बहन पे, बहन को भाई पे और औलाद को अपने पेरेंट्स पे एतमाद नहीं है तो वो घर नहीं चल सकता। उस घर में रोज़ लड़ाई झगड़ा होगा, दीवारें हो जाएंगी, हो सकता है कि जानी नुकसान भी हो जाए। बिल्कुल, अदारे भी एतमाद पे चलते हैं, कारोबार भी एतमाद पे चलते हैं। मैं कल एक कारोबारी अदारे की रिपोर्ट का मुताला कर रहा था, उसके मुताबिक पाकिस्तान में इन्वेस्टर का एतमाद तकरीबन 20% है, यानी कि ये 80% होना चाहिए कम अज़ कम। लोग यहाँ पे इन्वेस्ट करने के लिए तैयार नहीं है, उनको इतमाद नहीं है कि हमारी इन्वेस्टमेंट यहाँ पे बच पाएगी। तो वो यहाँ पे ये ना हो कि अगर किसी ने अपनी फैक्ट्री लगा ली है तो वो फैक्ट्री कुछ माह के बाद बंद हो जाए और वो उसका सारे का सारा सरमाया डूब जाए। इसको इतमाद कहते हैं। सरमाए की हिफाजत, सरमाए की सिक्योरिटी, ये इतमाद ज़्यादा करती है। अगर लोगों का 80% इतमाद है तो इसका मतलब है 80% से ज़्यादा है, तो इसका मतलब है कि लोगों को यहाँ पे अपने सरमाए की सिक्योरिटी का इतमाद है कि उनका सरमाया कहीं नहीं डूबेगा। अब बलूचिस्तान में दहशतगर्दी जोर पकड़ रही है, उसके साथ साथ KP के अंदर भी हालात बहुत दिगरगू हैं। अब बल्तिस्तान के अंदर एक पार्टी 22 से ज़्यादा सीटें जीत रही है, तो वहाँ पे बंदरबांट शुरू हो जाती है।
سیٹوں کی اس طرح سے بندر بانٹ کی جاتی ہے کہ پیپلز پارٹی وہاں پہ حکومت بنا سکے. پیپلز پارٹی کے ساتھ وعدہ کیا جاتا ہے کہ تمہیں گلگت بلتستان کی حکومت دیں گے, اور نون لیگ کے ساتھ وعدہ کیا جاتا ہے کہ تمہیں ہم کشمیر کی حکومت دیں گے. اس طرح کی بندر بانٹ میں ملک ترقی نہیں کرتے. اگر آپ ملک کو کسی ایک طرف لگانا چاہتے ہیں, اس کو ترقی دینا چاہتے ہیں, تو یہاں پہ بادشاہت کا اعلان کر دیں تاکہ یہاں پہ بادشاہت چلے تو مسلسل چلے. اگر جمہوریت ہے تو خالص جمہوریت چلنے دیں, جمہوریت ہے تو اس کو مسلسل جمہوری نظام کو چلنے دیں, اور فوج کو چاہیے کہ وہ اس کی گارڈین بنے, اور اس نظام کے راستے میں جو بھی رکاوٹ آئے آپ اس کی سیکیورٹی کریں, نہ کہ آپ عوام کا مینڈیٹ چھینیں. عوام کا پر اعتماد نہیں رہا, جس کی وجہ سے ملک کے اندر حالات ہیں کہ بگڑتے ہوئے چلے جا رہے ہیں. ایک وقت ایسا آ سکتا ہے کہ اس ملک کی اکائیوں کو اکٹھا رکھنا مشکل ہو جائے گا. اب کل میں دیکھ رہا تھا کشمیری کبھی انڈیا کی ایمبیسی کے باہر احتجاج کیا کرتے تھے, لندن امریکہ کے اندر, اور یورپین کنٹریز جتنے بھی ہیں ان کی ایمبیسی کے باہر, اگر ان کو کوئی دہشت گردی کے مسائل کا سامنا ہوتا تھا. لیکن کل میں دیکھ رہا تھا کہ کشمیری پاکستان کی ایمبیسی کے باہر دنیا بھر میں احتجاج کر رہے ہیں, اور وہاں پہ غدار ہے غدار ہے کے نعرے لگ رہے تھے, اور یہ کہ ہم کفن لپیٹ کر نکلیں گے اور اپنے حقوق حاصل کریں گے, اس طرح کی وہاں پہ آواز لگ رہی ہے. اور ایسے حالات کے اندر ملک ترقی نہیں کریں گے. پچھلے الیکشن کے اندر جو جنرل الیکشن ہوئے تھے قوم کا 90 ارب روپے خرچ آیا تھا. اب جو الیکشن ہو رہے ہیں ان کے بھی اگر ہم کل ملا لیں تو تقریباً 180 ارب روپے ہو جائیں گے. 180 ارب روپے کا مطلب ہے کہ آپ جنوبی پنجاب کو کی محرومیاں ختم کر سکتے ہیں. وہاں بہترین روڈز, بہترین سڑکیں, اور وہاں پہ بہترین ہسپتال قائم کیے جا سکتے ہیں, بہترین وہاں پہ عدل کا نظام قائم کیا جا سکتا ہے, انفراسٹرکچر کو جدید شکل دی جا سکتی ہے, نوجوانوں کو جدید ہنر سکھائے جا سکتے ہیں, IT کی سکلز دی جا سکتی ہیں تاکہ وہ ملک کی ترقی پہ اپنا کردار ادا کر سکیں. لیکن یہ سارے کھو کھاتے گئے, سارے لڑائیوں کی نظر ہو گئے. اور ابھی میں کل کی خبر پڑھ رہا تھا, امریکہ نے پاکستان پر 15 سے 20% ٹیرف بڑھا دیا ہے. کیوں؟ کہ یہاں پہ چائلڈ لیبر بڑھ رہی ہے. چائلڈ لیبر تو بڑھے گی, یہاں پہ دہشت گردی ہوتی ہے, یہاں پہ عوام کی آواز دبائی جاتی ہے, یہاں پہ جمہور کی کوئی نہیں سنتا, یہاں پہ لوگوں کو روڈ کے کنارے پہ کوئی ٹھیلا لگانے کی اجازت نہیں ہے, اور یہاں پہ انویسٹر کا اعتماد 20% سے بھی کم رہ جائے گا. اس ملک کے اندر بچے تو کام کریں گے فیکٹریوں کے اندر, بچے تو گھروں کے باہر کام کریں گے, وہاں پہ غربت ہوگی, کیونکہ 45 سے 50% لوگ پاورٹی لائن سے اور نیچے چلے گئے ہیں گزشتہ 4 سال کے دوران. اب جو پاورٹی لائن سے نیچے چلے گئے ہیں, غربت کی لکیر سے جو نیچے چلے گئے ہیں, کیا ان کے بچے کام نہیں کریں گے؟ اور ان پر اب جو پاکستان امریکہ سے چیزیں منگوائے گا اس پر وہ 15 سے 20% ٹیکس زیادہ عائد کریں گے, اور وہ ٹیکس ہم لوگ عوام بھریں گے. چونکہ جب ہم وہ کوئی چیز, کوئی فریج, کوئی ٹی وی, کوئی پروڈکٹ یا کوئی صحت سے متعلق کوئی دوائی ہے, جب ہم وہ میڈیسن خریدیں گے تو اس کے 15 سے 20%, یعنی کہ 15 سے 20 روپے 100 کے پیچھے. یہاں پہ تو 100 کی تو کوئی دوائی ہے ہی نہیں. کم از کم اگر کوئی میڈیسن ہے تو وہ 1000, 1500, 2000 سے شروع ہوتی ہے. جان بچانے والی ادویات کی بات کر رہا ہوں, کینسر کی, ہیپاٹائٹس کی, فلاں جو ادویات ہوتی ہیں. یہ جان بچانے والی ادویات جب آپ کو ہزاروں میں ملیں گی تو اس پہ 15 سے 20% ٹیکس بڑھ کے 1000 کی چیز کم از کم 1300-1400 روپے کی ہو گئی. اور یہ کم نہیں ہے میرے دوستو, حالات بہت خراب ہیں. کشمیر کے حالات اور خراب ہو جائیں گے چونکہ وہاں پہ یہ مینڈیٹ عوام کا چلائیں گے. بلتستان کے عوام اب اور خراب ہونا شروع ہو جائیں گے چونکہ انہوں نے وہاں سے مینڈیٹ چوری کی ہے. تو اس طرح کے نظام کے اندر ہم عوام ایک انگزائٹی سے, ایک پریشانی سے, ایک شدید ذہنی دباؤ سے گزر رہے ہیں. جس معاشرے میں گھٹن ہوگی, ذہنی دباؤ ہوگا, تو وہ گھٹن اور وہ ذہنی دباؤ کسی نہ کسی طرف سے وہ نکلے گا, چاہے وہ دہشت گردی کی شکل میں ہو, چاہے وہ منفی سرگرمیوں کی شکل میں ہو. میرے دوستو, یہ ویڈیو آپ کی آواز ہے. آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کی آواز زیادہ سے زیادہ ہواؤں کے دوش پر پھیلتی ہوئی ارباب اختیار تک پہنچے, اور یہ ہر جگہ پہ پھیل جائے تاکہ ہمارا پیغام لوگوں کے دلوں پر اثر کرے, اور ہم اکیلے اپنے حقوق کی جنگ لڑنے کی بجائے, اکیلے مار کھانے کی بجائے کلیکٹیولی, اجتماعی طور پر نکلیں اور ان تمام چوروں کو, غاصبوں کو, ڈاکوؤں کو, لٹیروں کو ملک سے نکال باہر کریں, اور عوام راج کرے گی. پاکستان زندہ باد, عوام زندہ باد.